अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सादिया गुल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, ज़ारा कत्ल केस के हवाले से मैं तकरीबन 4 दिन हो गए हैं मुझे इस पे काम करते हुए और रिसर्च करते हुए, क्योंकि हर लम्हा एक नया इंकशाफ हो रहा था और कुछ समझ नहीं आ रही थी कि कौन सी ख़बर जो है वो ठीक है और कौन सी फेक है, और इसलिए मुझे थोड़ा टाइम लग गया इसकी डिटेल इकट्ठी करने में। तो नाज़रीन, होता कुछ यूँ है कि ज़ारा जो है वो जैसा कि पहले मैं आपको एक वीडियो में बता चुकी हूँ कि वो अपने शोहर के साथ वहाँ सऊदीया थी। वो कभी सऊदीया चली जाती थी, कभी वहाँ से वापस आ जाती थी, और ये बात भी सच है कि वो प्रेग्नेंट थी और 7 महीने से कुछ कम अरसा था, लेकिन वो प्रेग्नेंट थी। और दूसरी बात जो है नाजरीन वो ये है कि ये जो ख़वातीन हैं, इसकी जो नंद है और सास है, ये इंतहाई ज़ालिम किस्म की ख़वातीन हैं। जो अहले मोहल्ला से मुझे बातें मालूम हुई हैं उनसे यही बात सामने आई है कि ये जो दोनों ख़वातीन हैं, ख़ास तौर पे यास्मीन का इस कत्ल में बहुत बड़ा किरदार है। यास्मीन जो है वो अपनी माँ को, शायद माँ इतनी बुरी नहीं थी लेकिन वो अपनी माँ को भड़काती थी कि इसके पास आपकी तो अभी बेटियां हैं जिनकी शादी नहीं हुई, और हम जो शादीशुदा हैं हमारा भी एक ही भाई है, हमारा भी इस पे हक है, तो आप हमें ये चीज़ बताएं कि वो पैसे कदीर आपके अकाउंट की बजाय अपनी बीवी को क्यों देता है। यास्मीन जो है वो हर वक्त जो है वो भड़काती रहती थी और उसकी इस आदत से तकरीबन सभी वाकिफ़ थे। अहले मोहल्ला के मुताबिक यास्मीन और सुगरा बीबी ये दोनों इंतहाई ख़तरनाक औरतें थीं, और अमूमन मोहल्ले वाले कहते हैं कि इनको तकरीबन अरसे दराज से ये यहीं पे रह रहे हैं, और ये खातून जो है इनसे मोहल्ले के लोग भी कम ही मिलते थे, क्योंकि ये ज़्यादातर जो है वो जादू टूने में बहुत मशहूर थी। इसके अलावा एक और बड़ा अजीब वाक़या जो है वो ये था कि ये जो खातून हैं इन्होंने इससे पहले अपनी सगी बेटी जिसका नाम दिलावेज था उसको भी कत्ल किया, और उसकी रीज़न क्या थी कि वो उसके घर के सामने उनके कोई रिश्तेदार रहते थे, वो उनके लड़के को पसंद करती थी। लेकिन बाद में ये हुआ कि सब ने मिल मिला के थोड़ा ज़ोर दे के, क्योंकि सुगरा बीबी इस रिश्ते पे एग्री नहीं थी, लेकिन बाद में फिर वो रिश्ता हो जाता है और निकाह भी हो जाता है, लेकिन सुगरा जो है वो अंदर ही अंदर जो है इस रिश्ते से इंतहाई नाखुश होती है। नाजरीन, उसके बाद होता कुछ यूँ है कि सुगरा जो है वो अपनी बेटी को जो है वो केले के अंदर या सेब के अंदर बताया जाता है कि किसी फ्रूट के अंदर इसने जहर का इंजेक्शन उसमें शामिल किया और इसने अपनी बेटी को खिला दिया वो, और उसके बाद जो है वो बच्ची जो है वो ख़त्म हो गई। और बताया जाता है कि इन्होंने मोहल्ले में यही बताया कि नहीं जी, इसने कोई ऐसी वैसी चीज़ खा रही थी और फूड पॉइजनिंग हो गई थी, जिसकी वजह से ये जो हैं जान से चली गई हैं। और क्योंकि बहुत से जो लोग हैं उन्होंने इस मसले को नहीं उठाया, इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई इस वाक़े की, दिलावेज की ये कत्ल की जो इन्वेस्टिगेशन है वो नहीं हुई, और ये मामला जो है ये दब गया। अब नाजरीन, कुछ होता यूँ है कि ये जो खातून है, क्योंकि आप सोचें कि जो औरत काले जादू कर सकती है, जो अपनी बहू के ऊपर, अकलौते बेटे की बीवी के ऊपर इल्ज़ाम तराशी और फिर एंड में उसको जान से मारने के बाद एक ये कह सकती है कि वो किसी के साथ भाग गई है, तो उस औरत की मेंटल कंडीशन जो है वो क्या होगी। नाजरीन, मैं समझती हूँ ऐसे लोग जो होते हैं वो ज़हनी तौर पे बीमार होते हैं, हसद और जलन उनमें कूट कूट के भरा होता है। और जो ज़ारा है उसके जैसे ही वो अपने शोहर के अभी रिसेंटली जब वो अपने सऊदीया से वापस आई थी तो उसके पास 1500 रियाल, इसके अलावा 11 लाख रुपए कैश और 15 से 20 तोले सोना बताया जाता है कि जो इनके पास था। अब सास जो है उसको तकलीफ़ यही थी कि आखिर बहू के पास सोना क्यों है,
اور وہ کسی طرح اس سے یہ لینا چاہتی ہے یہ سونا اور یہ پیسہ اپنے کنٹرول میں کرنا چاہتی ہے، اور وہ سوچتی ہے کہ اگر میں اس کو جان سے مار دوں گی، کیونکہ اس کا تو ابھی دوسرا بچہ بھی آ جائے گا، جب دوسرا بچہ آئے گا تو اس کے بعد یہ اپنی زندگی، ان کی ایک فیملی ہے جو کمپلیٹ ہو جائے گی، تو اس کے بعد پتہ نہیں کیا ہو۔ اور اس کے بعد ناظرین ہوتا کچھ یوں ہے کہ یہ اس کا قتل کر دیتی ہے، اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے ایک ایک جوائنٹ جو ہے یا زارا کا وہ توڑا گیا، اور اس کی انگلیاں اور اس کی کلائیاں اور سر جو ہے وہ انہوں نے الگ سے رکھ دیا تاکہ شناخت نہ ہو، اور سر کو چولہے کے اوپر جلایا۔ جیسے ہی ان کے جو والد ہیں شبیر حسین، انہیں پتہ لگتا ہے، ان کا بیٹی سے رابطہ نہیں ہو پاتا، اور وہ جیسے ہی وہاں آتے ہیں کوٹلی مرالہ، ڈسکا کے پاس ہے کوٹلی مرالہ، اور وہ کوٹلی مرالہ میں جیسے ہی آتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ ان کی بچی جو ہے وہ گھر پہ نہیں ہے، اور اس اپنے بیٹے کو دیکھ کے، نواسے کو دیکھ کے، اور دوسرا گھر کے جو اس وقت حالات ہوتے ہیں، جو گھر میں صفائی ستھرائی ہر چیز جو ہے وہ اپنی جگہ پہ چمک رہی ہوتی ہے، تو انہیں یہ چیزیں تھوڑی مشکوک لگتی ہیں، لیکن جب وہ اپنے نواسے کو دیکھتے ہیں تو ان سے بالکل بھی کنٹرول نہیں ہو پاتا، اور وہ جو ہے گھر میں پاگلوں کی طرح کبھی ایک کمرے میں، کبھی دوسرے کمرے میں، کبھی ادھر کبھی ادھر وہ بھاگنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ سوچتے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ شاید ان کی بیٹی یہی کہیں ہے، وہ کبھی صوفے ہٹا کے دیکھتے ہیں، کبھی بیڈ کے نیچے دیکھتے ہیں، اور زارا کی جو ساس ہے وہ ان کو کہتی ہے کہ تمہاری بیٹی تو یہاں پہ نہیں ہے، وہ تو کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اب ان کو پتا تھا کہ میری بیٹی ایسا نہیں کر سکتی، وہ تو اپنے بیٹے کے بغیر ایک منٹ نہیں رہتی، اور ان کو یہ بھی پتا تھا کہ میری تربیت ایسی نہیں ہے کہ میری بیٹیاں خدا نخواستہ گھر سے کہیں بھاگ جائیں۔ اب ناظرین ہوتا یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اسی دوران میرے دل کو کچھ ہوتا ہے، اور وہ فوراً جو ہے اپنے بڑے بھائی کو کال کرتے ہیں اور ان کو بلاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ پولیس اسٹیشن جاتے ہیں، پولیس جیسے ہی آتی ہے ان کو لے کے جاتی ہے، اور تھانے میں وہاں یہ صاف مکر جاتی ہیں دونوں ماں بیٹیاں کہ نہیں ہمیں تو کچھ پتہ نہیں ہے، وہ تو پتہ نہیں کہاں چلی گئی، بچہ جو ہے وہ گھر پہ ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ وہ کہاں گئی۔ لیکن ناظرین اس کے بعد ہوتا کچھ یوں ہے کہ یہ جو دونوں خواتین گھر آ جاتی ہیں، لیکن ان کے جو والد ہوتے ہیں وہ اپنی بیٹی کے انصاف کے لیے اور اپنی بیٹی کو ڈھونڈنے کے لیے بڑے وہ پریشان ہوتے ہیں، اور جب پولیس ان کے جانے کے بعد دوبارہ FIR تو ہو چکی ہوتی ہے، اور وہ جب دوبارہ ان کے گھر میں ریڈ کرتے ہیں تو گھر سے تو اس ظالم عورت نے زارا کی کلائیاں اور زارا کا جو سر ہے وہ جلانے کے بعد ایک شاپنگ بیگ میں رکھا ہوا ہوتا ہے، اور میں ہاتھ کانپ گئے میرے یہ ڈیٹیل لکھتے ہوئے کہ جب مجھے پتہ چلا کہ زارا کے والد جب اس کے گھر میں تھے تو گھر کے اندر بیٹی کا سر اور کلائیاں جو ہیں وہ موجود تھیں۔ ناظرین اس باپ پہ کیا گزری ہوگی جس کی اولاد کو، جس کی بیٹی کو اتنی بے دردی سے قتل کر دیا ہو۔ آفرین ہے اس باپ پہ کہ وہ ابھی بھی حوصلہ اور ہمت سے کھڑے ہیں اور پولیس کے ساتھ پورا کوآپریٹ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد جب زیادہ زور دینے پہ ان دونوں خواتین نے اس چیز کا اقرار کر لیا کہ جی ہم نے ہی زارا کو جو ہے وہ مارا ہے، اور اس کی ماں نے کہا کہ یہ وجوہات تھیں کہ اس کا شوہر اس سے بہت محبت کرتا تھا، وہ ہر چیز اپنی اس کے ہاتھ میں دیتا تھا۔ اور ناظرین اسی دوران جو دوسرا جو ہیں قدیر، وہ بھی اسی دن واپس آ گیا، اور قدیر جو ہے اس کی کیا صورتحال تھی جب وہ واپس آیا، انشاءاللہ میں ابھی دوسری ویڈیو میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتی ہوں۔